इस वक्त पूरी दुनिया में जो सबसे ज़्यादा ताकतवर चीज़ जिसको समझा जा रहा है वो सोशल मीडिया है। सोशल मीडिया के ज़रिए से पूरी दुनिया में इंसान कहीं पे भी बैठा हुआ ना, वो अपनी बात दुनिया के किसी भी कोने में पहुंचा देता है, जिसको आजकल कहते हैं कंटेंट। कंटेंट क्रिएट करना, कंटेंट के ज़रिए से अपनी बात दुनिया में कहीं से कहीं पहुंचाना, ये इस वक्त जो है ना सबसे ताकतवर चीज़ समझी जा रही है। और सोशल मीडिया के ऊपर जो सबसे ज़्यादा जो चीज़ बिक रही है ना, वो वल्गर कंटेंट बिक रहा है। फहाशी, उरियानी, बेहयाई, बेशर्मी, गाने, फिल्में, हैं जी, औरत, पैसा, हवस, हिर्स और पता नहीं क्या कुछ जो है ना, वो इंसान को गिराने के जितने भी शैतान ने, नफ्स ने और दुनिया के कुफर ने तरीके इख्तियार किए हुए ना, वो सोशल मीडिया के ऊपर सबसे ज़्यादा हिट है और सबसे ज़्यादा फॉलोअर भी दुनिया में उसी के हैं। इस वक्त सबसे ज़्यादा ज़रूरत यह है कि जितने भी शरीफ लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, दीनदार लोग हैं, समझदार लोग हैं, वो चुप करके गूंगे बन के घरों में बैठ गए हैं और वो अपने बच्चों को देखते हैं एंटरटेनमेंट के नाम से, कॉमेडी के नाम से और लेयर प्लेयर टाइम के नाम से वो सोशल मीडिया को यूज़ कर रहे हैं। लेकिन वो ये नहीं समझ रहे कि इसमें हमारा भी कोई किरदार है और हम जो है ना कहाँ खड़े हैं और हमारे बच्चे आने वाले वक्त में कहाँ खड़े हैं। तो मेरा अपना ख्याल ये है, और जो कि इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा ज़रूरत भी है, जिसके पास जो भी अच्छी बात है ना, जो भी कोई अच्छा कंटेंट है, कोई अच्छी बात है, वल्गर कंटेंट का मुकाबला करने की इस वक्त ज़बरदस्त कुव्वत और ज़बरदस्त तरीके की ज़रूरत है। अगर आपने वल्गर कंटेंट का मुकाबला ना किया ना, तो फिर हम भी और हमारी नस्लें भी और हमारा दीन भी, हमारा मज़हब, हर चीज़ हमसे जाना वो जाना, हम उससे महरूम ना हो जाए। वल्गर कंटेंट का मुकाबला करने का सबसे बेहतरीन तरीका यह है कि एक तो जो है ना, आप जितने भी दीन इस्लाम जिसमें कोई भी इख्तलाफी बात ना हो, दीवारों वाली बातें ना हो कि एक बंदे और दूसरे बंदे जैसे घरों में दीवारें नहीं खड़ी हो जाती, ऐसे दीवारें खड़े करने वाले मौलवी ना हो, ऐसे दीवारें खड़े करने वाले जो है ना वो कंटेंट क्रिएटर ना हो, जो मज़हब की बात के चक्कर में ना फ़िरका परस्ती और इख्तलाफात और नफ़रत और जो है ना पता नहीं क्या कुछ जो है ना वो खौफ और अजीब व गरीब कंटेंट देखकर वो ये ना हो कि हम समझते यही रहे कि हम दीन का कंटेंट देख रहे हैं और हमारा माइंड जो है ना वो इतना पोलाइटली नेगेटिविटी की तरफ लेकर चले जाए, हमें पता ही ना चले कि हम जो है ना दूसरों को हमेशा बुरा समझना शुरू कर दें, काफिर समझना शुरू कर दें और अपने आप को जो है ना हम लोग जो है ना वो बड़ा नेक समझना शुरू कर दें। तो एक तो वल्गर कंटेंट का मुकाबला करना है, फिर अच्छे कंटेंट के लिए आपने ये देखना है कि ये अच्छा कंटेंट जो है, ये अच्छे कंटेंट में नेगेटिविटी तो नहीं है। जो भी दीन इस्लाम या अच्छी बात करने वाला बंदा अगर 5 बातों के अंदर बात करे तो फिर आप उसको सब्सक्राइब करें, उसको देखें, उसको शेयर करें, उसको आगे फैलाएं और उसकी जो है ना तारीफ करें और महफिलों में भी उसका जिक्र करें। ये हमारा एक हिस्सा हो जाएगा दीन इस्लाम को फैलाने में। देखिए, अल्लाह का हुक्म है अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर। अगर कोई बंदा अल्लाह के रास्ते में नहीं जा सकता, जिहाद नहीं कर सकता, अपने घर से नहीं निकल सकता, जान माल वक्त कुर्बान नहीं कर सकता, लेकिन वो अपने सोशल मीडिया, अपने मोबाइल के ज़रिए से अपना हिस्सा ज़रूर डाल सकता है। जैसे एक चिड़िया पानी का एक कतरा भी डाले तो उसका जो है ना आग बुझाने वालों में नाम आ जाता है। तो सोशल मीडिया को आप लाइट ना लें, इसको सिर्फ एंटरटेनमेंट ना करें। ये ना हो कि ये सोशल मीडिया आपको यूज़ करके आपको दुनिया जहान का गंद दिखा दे और आप इसमें अपना पॉजिटिविटी वाला किरदार अदाई ना कर सकें, आप इसमें अपना मुस्बत किरदार अदाई ना करें और आप सिर्फ देखने के हद तक रह जाएं और शरीफ हो, कोई ये ना कह दे, कोई वो ना कह दे, कोई ऐसा ना कर दे, कोई वैसा ना कर दे। तो आप पॉजिटिविटी वाला जितना भी कंटेंट आपको आता है
है, कोई बात आपने अच्छी सुनी है, कोई बात आपने देखी है, कोई वाकया देखा है, किसी से मुतासिर हुए हैं, किसी का बयान सुना है, कोई दीन की बात आपको जो है ना सोशल मीडिया के ऊपर आपको बहुत अच्छी लगी है, जिसमें कोई इख्तलाफ नहीं है बल्कि अमल की तरफ है, आप उसको ज़रूर आगे शेयर करें और उसको फैलाएं। और हर आदमी जितने भी सोशल मीडिया को देखने वाले लोग हैं वो दीनदार बातों को, दीन इस्लाम को, अच्छी बात को, पॉजिटिव बात को आगे ज़रूर जो है ना उसको फैलाने का ज़रिया बने। और अपने आप का मुहासबा भी करें कि हम दीन इस्लाम को फैलाने वाले लोगों में शामिल हैं या वल्गर कंटेंट देखकर उसको आगे फैलाना, बुराई को फैलाना और बेहयाई को फैलाना, बेशर्मी को फैलाना, या हम दीन इस्लाम को मिटाने वाले लोगों में शामिल हैं। हम किस स्टेज के ऊपर कहां पर खड़े हुए हैं। तो इस चीज को अपने आप को इवेल्युएट करना। अपनी महफिलों में भी उनका जिक्र करें कि मैंने फलां का बयान सुना, मैंने फलां ये बात सुनी। जो भी आप सोशल मीडिया के ऊपर अगर आप कोई अच्छी बात सुनते हैं तो आप उसको ज़रूर घर में जिक्र करें। पहले वक्तों में ये होता था कि खामिद बाप, बेटा, भाई मस्जिद से कोई भी बात सुनकर आता था तो वो घर में आकर औरतों को वो बात अच्छी बताता था और औरतें जो है ना उस बात के ऊपर अमल करती थीं। तो आज के दौर में अगर आप सोशल मीडिया के ऊपर कोई अच्छी बात करते हैं तो आप बच्चों को ना डायरेक्ट उसकी अगर रेफरेंस नहीं देना चाहते तो घुमा कर बात करेंगे, मैंने एक बात सुनी है उसमें ये बड़ा फ़ायदा, हमारे इस्लाम ने हमें ये बड़ी अच्छी बात बताई है, मुझे इसमें बरकत बताई है, इसमें कामयाबी बताई है, ये मैं इस बात से बहुत मुतासर हूँ, मैंने गुस्ल में इतने फ़ायदे देखे हैं, मैंने दीन इस्लाम को बहुत ही अच्छा मज़हब पाया है, मैं बहुत। आप दीन इस्लाम को जो वाक़या सुने, जो बात सुने, उसको आप 4 चांद लगाकर फिर महफिल के अंदर उसका जिक्र ज़रूर किया करें ताकि आपकी गूंगी ज़ुबान न रह जाए, आप उस अपनी ज़ुबान से कोई ना कोई मुस्बत बात फैलाकर ही दुनिया से जाएं। तो एक तो महफिलों में इसका जिक्र किया करें। दूसरा यह है कि जितने भी लोग सोशल मीडिया के ऊपर दीनदार बात कर रहे हैं ना, उनकी भी रिस्पेक्ट करें। जो मस्जिद के इमाम साहब हैं, मौलवी साहब हैं, कारी साहब हैं, दाढ़ी वाला बंदा है, हाफिज कुरान है। अब आपको बताऊं, हमारे अंदर से दीन जाने की एक सबसे बड़ी वजह यह है कि हमने दीनदार लोगों की इज्जत करना छोड़ दिया है, उनका अदब करना छोड़ दिया है। और हमारे बड़े कहते होते हैं जो बेअदब होता है ना वो बदनसीब होता है। उससे सबसे कीमती तरीन जो चीज़ होती है ना, जो उसको आखिरत की कामयाबी है, दीन इस्लाम, हदायत, ये सबसे कीमती तरीन चीज़ है। तो जब से हम बेअदब बने हैं उस वक्त से हमें हमारे अंदर जो है ना वो दीन इस्लाम की सिफात हमारी कम होनी शुरू हो गई हैं। तो जितना भी दीनदार तबका है, चाहे वो गुनाह भी कर रहे हैं या उनसे कोई गलती भी हो जाती है या कमी कोताहियाँ भी उनके अंदर हैं, आपकी नज़र उनकी कमी कोताहियों के ऊपर ना पड़े, आपकी नज़र उनकी पड़े, यार इसने ये देखो ये बात इसके अंदर कितनी अच्छी बात है, ये फजर की नमाज पढ़ते हैं, ये जोर, ये 5 नमाज पढ़ने के आदी हैं, इनके घरों में ये बात बड़ी अच्छी है, ये सारे दस्तरखान के ऊपर खाना खाते हैं, ये कुरान पढ़ने के आदी हैं, इनके अंदर सच बहुत है। ये उनकी जितनी कोई एक बात भी आपको अच्छी लगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का भी मामला यही है। अगर आप दीन इस्लाम की गहराई को देखेंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी बंदे की करोड़ों बुराइयों को छुपा लेते हैं और एक नेकी को इतना बड़ा बनाकर दिखाते हैं पूरी मखलूक के अंदर कि उसकी सारी बुराइयां उसके अंदर छुपा देते हैं। तो आप लोगों के ना खामियों और बुराइयों को ना देखें, उनके अंदर दीनदारी की कोई भी एक बात आपको समझ आती है, आप उस बात को अपने बच्चों में बैठकर डिस्कस करें। अगर आप अपने रिश्तेदारों की, दोस्तों की, उलमा की, हाफिज़ों की, कारियों की, इन लोगों की इज्जत, अदब, एहतराम, मोहब्बत, इनकी कदर, मंजिलत और इनका वकार आपने अपने अंदर भी, अपने बच्चों के अंदर भी, अपने खामिद के अंदर भी, अपने घर के अंदर भी ये पैदा करना शुरू कर दिया, आप यकीन कर लें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको इसी बरकत से दीन की, हदायत की, इज़्ज़त की, आखिरत की कामयाबी की दौलत से नवाजेंगे। तो एक तो जो है ना, जो लोग जैसा भी काम कर रहे हैं, ना होने से तो बेहतर है, ना होने से तो बेहतर है। तो इन लोगों की इज्जत करें, एहतराम करें, इनका इकराम करें। जैसे कहते हैं ना, जिसने आलिम दीन की जो है ना इज्जत की, उसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज्जत की, क्योंकि आलिम दीन जो होता है ना वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीनी इल्म की मीरास का वारिस होता है।
تو ایک تو نا با ادب بنے، ان کو برے القاب سے نہ بلائیں، مولوی، داڑھی والا، فلاں ڈمکان، یہ ایسا برا القاب جو ہوتا ہے نا یہ انسان کو بد نصیب بناتا ہے۔ برے القاب سے، برے لفظوں سے، برے ناموں سے، گندے ناموں سے یہ تو ویسے بھی ہمارے معاشرے میں ناپسند کیا جاتا ہے۔ ہم ایک پینٹ شرٹ والے کو، کوٹ والے کو، ٹائی والے کو تو ہم سر کہہ کے بلا لیتے ہیں، ایک حافظ قرآن کو محترم، عزت مآب، ہم ان کو اچھے القاب سے کیوں نہیں بلاتے؟ ہم ان کو مولوی ہم اس کو ایسے کہتے ہیں جیسے ہم اس کو گالی دے رہے ہو۔ تو اس لیے ناموں کا انتخاب اچھا کریں، عزت دیں، نام کے بلانے کے انداز میں بھی عزت ہو، اس نام میں بھی عزت ہو۔ اگر آپ اللہ کے دین کی وجہ سے کسی دیندار کو عزت دیں گے، آپ یقین کر لیں اللہ پاک آپ کو دنیا آخرت دونوں میں عطا فرمائیں گے۔ تو سوشل میڈیا کے ذریعے سے جو ہے نا آپ نے ایک یہ بات بھی سیکھنی ہے کہ جو لوگ بھی سوشل میڈیا کے اوپر کام کر رہے ہیں آپ ان کی ہمیشہ تعریف کریں، اور جو آپ کی مسجد میں گھر اور ارد گرد حلقے میں بھی جو لوگ کام کریں ہمیشہ ان کی بھی تعریف کریں۔ آپ نے صرف دیکھنا یہ ہے کہ یہ میں جس کا بیان سن رہا ہوں، یہ سن رہی ہوں، یہ 5 باتوں سے اگر ہٹ کے بات کر رہا ہے تو یہ پھر ڈرامے باز ہے۔ سب سے پہلی بات، توحید کے اندر وہ بات کرے، وہ اپنی طرف متوجہ نہ کرے، صرف اور صرف اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف متوجہ کرے۔ اپنی کشش، اپنی اٹریکشن، اپنی خوبصورتی، اپنی کوالٹیاں، اپنے گلیمر، اپنا جادو آپ کے اوپر نہ چڑھا دے، بلکہ اللہ اور اللہ کے رسول اور دین اسلام کی ساری خوبیاں آپ کے دماغ کے اندر وہ پیدا کر رہا ہے، تو پھر سمجھیں کہ یہ بندہ بات کرنے والا ٹھیک ہے۔ دوسری بات کہ اگر کوئی بندہ نماز کے علاوہ کوئی بات کر رہا ہے نا، نماز کی بات ہی نہیں کرتا، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، پہلا توحید، پھر نماز، روزہ، حج اور زکوٰۃ، ان 5 باتوں کے اندر کوئی انسان، کوئی بندہ اگر کوئی بات کر رہا ہے، کوئی مفکر، کوئی عالم، کوئی قاری، کوئی حافظ، کوئی پڑھا لکھا، کوئی بھی بندہ ان 5 باتوں کے اگر اندر کو رہ کر بات کرتا ہے تو اس کی بات سننے والی ہے۔ اگر کوئی بندہ ان 5 باتوں سے ہٹ کر کوئی اپنی بونگی مارتا ہے، اپنا فلسفہ، اپنی جو ہے نا فلسفی، اپنی سائیکالوجی، اپنی جو ہے نا کوئی کنٹینٹ، کوئی اپنی بات آپ کو وہ پھر آپ کو پروڈکٹ سمجھ رہا ہے، آپ کو وہ بیچ رہا ہے اپنی، اور وہ اپنے سوشل میڈیا کے ذریعے، یوٹیوب چینل کے ذریعے وہ پیسہ کمانے کے چکر میں ہے، آپ کو فالوور بنانے کے چکر میں ہے، وہ آپ کو دین اسلام نہیں سمجھا رہا۔ دین اسلام صرف اور صرف 5 چیزوں کے اندر چھپا ہوئے، یاد رکھیے گا۔ اس کے آگے پیچھے یہ جتنے دنیا کے جعلی پیر ہیں، جعلی فلاسفر ہیں، مفکر ہیں، یہ آپ کو اگر توحید، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ کے علاوہ یہ آپ کو ایسی دلیلیں اور جنات اور قصے اور کہانیاں اور سٹوریاں اور فلسفے سنائیں گے کہ آپ کو وہ ساری باتیں اتنی پرکشش لگیں گی، جیسے برانڈ کے سوٹ، جیسے دنیا کا مال، جیسے پیسہ، جیسے دھوکہ پرکشش ہوتا ہے، یہ سب دھوکہ ہوگا۔ تو آپ نے اپنے سننے والے کو غور سے ایویلیویٹ کرنا ہے کہ یہ میرا تعلق کس کے ساتھ جوڑ رہا ہے، میں جس کو سن رہا ہوں یا سن رہی ہوں، تو میرا تعلق کس کے ساتھ بن رہا ہے، میرا اللہ اور اللہ کے رسول اور دین اسلام کے ساتھ اگر میرا تعلق بن رہا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ میں صحیح کنٹینٹ سن رہا ہوں۔ اگر میرا تعلق اس کے ساتھ نہیں بن رہا، میرے گلے شکوے بڑھ رہے ہیں، میں دوسروں کے بارے میں میری رائے چینج ہو رہی ہے، نفرت پھیل رہی ہے، اور میں اپنے خاوند سے دور ہو رہی ہوں، میں اپنی بیوی سے دور ہو رہا ہوں، اور میرے ماں باپ سے دور ہو رہا ہوں، میں اس کو سمجھتا ہوں کہ میرا ملزم وہ ہے، میرا ملزم وہ ہے، فلاں نے میرے سے زیادتی کی، تو یہ پھر سمجھ لیں کہ آپ کنٹینٹ، آپ گمراہ ہو رہے ہیں، آپ دین اسلام کی بات نہیں سن رہے۔ لبادہ اس نے دین اسلام کو اوڑا ہوگا لیکن آپ کو وہ گمراہ کر رہا ہوگا۔ اس کے علاوہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جتنا بھی بیہودہ کنٹینٹ آپ سوشل میڈیا کے اوپر دیکھنا ہے نا، اس بیہودہ کنٹینٹ دیکھنے کے اوپر اگر آپ کی نظر پڑ جائے تو پہلے تو کوشش کریں کہ آپ اس کو بند کر دیں، لیکن اگر آپ کی نظر پڑ جاتی ہے تو آپ اس کو گالیاں نہ دیں، برا بھلا نہ کہیں یا اس کو پرولونگ نہ کریں۔ اس کے لیے ایک دعا ہے اور وہ دعا پڑھ کر آپ نے اپنا حصہ ڈال دینا اس کے اندر، اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے اوپر رحم فرما اور ان لوگوں
لوگوں کو بھی ہدایت عطا فرما اور یا اللہ مجھے بھی ہدایت عطا فرما۔ اگر آپ نے بیہودہ کنٹینٹ والوں کے لیے اور ولگر لوگوں کے لیے اور فحاشی اور یعنی پھیلانے والوں کے لیے اور سوشل میڈیا میں جو لوگ دین اسلام سے ہمیں دور کر رہے ہیں ان لوگوں کے لیے آپ نے اگر ہدایت کی دعا کر دی تو آپ ان کے اس برے عمل سے بری و ذمہ ہو جائیں گے۔ اگر آپ نے اس کو دیکھ کر ان کو برا بھلا کہہ دیا، گالی گلوچ کر دی یا آپ نے اس کو دیکھنے میں لگ گئے تو پھر آپ بھی یا آپ گنگے بن گئے، کچھ بھی نہیں کہا، خاموش ہو گئے، تو خاموش رہنے سے بھی جرم کا ساتھ دینے کے مترادف ہوتا ہے۔ کوئی بھی دنیا میں جرم ہو رہا ہوتا ہے نا، اگر کوئی بندہ جرم ہوتے ہوئے دیکھ رہا ہو اور وہ جرم اس کے آنکھوں کے سامنے ہو رہا اور وہ کوئی لفظ نہ بولے تو وہ بھی مجرم کا ساتھی سمجھا جاتا ہے۔ یہ یاد رکھ لیجیے گا، پہلی قوموں میں بھی اس طرح کے عذاب کے واقعات بہت ہوئے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ان کے لیے دعائیہ فکر ہے، اللہ سے ایک بے چینی کی کیفیت اپنے اندر پیدا کرنے کے، یا اللہ ان کو ہدایت عطا فرما اور ان کی برکت سے مجھے بھی ہدایت عطا فرما، اور پھر آپ نے ان کے مقابلے میں کوئی اچھا کنٹینٹ کریٹ کرنا ہے۔ اسی برے کنٹینٹ کو دیکھ کر اگر آپ کی نظر پڑ جاتی ہے تو آپ نے اس کی اپوزٹ جو گڈ کنٹینٹ ہوگا آپ نے وہ، اگر آپ کے اندر وہ صلاحیت ہے تو آپ خود کریٹ کریں، نہیں صلاحیت تو آپ جو اچھے کوئی کنٹینٹ دیکھیں تو آپ اس کو آگے شیئر کیا کریں اور ان کے لیے دعا ضرور کیا کریں۔ اگر آپ کسی کا کوئی بیان سن رہے ہیں اور اس سے آپ کے ایمان میں اضافہ ہو رہا ہے، آپ کا تعلق اللہ سے بڑھ رہا ہے اور آپ کا توکل بڑھ رہا ہے، تو آپ یہ سمجھیں کہ آپ صحیح رخ پر ہیں۔ اور اگر آپ کا بیان سننے کے بعد آپ چیزوں کے اوپر آپ کا توکل بڑھ رہا ہے، پیسے کے اوپر آپ کا یقین بڑھ رہا ہے، دنیا کے اوپر آپ کا یقین بڑھ رہا ہے، عورت اور حسن اور ولگر چیزوں کے اوپر آپ کی جو ہے نا خواہشات بڑھ رہی ہیں اور آپ کا نفس آپ کو برائی کی طرف لے کے جا رہا ہے، تو آپ جو ہے نا پھر اس چیز سے اپنے آپ کو ایویلیویٹ ضرور کیا کریں۔ ہم ایک چھوٹے سے کام کے لیے نفع نقصان کو دیکھتے ہیں اور اتنے بڑے کام کے لیے ہم اپنے اوپر غور نہ کریں تو یہ اچھی بات نہیں ہے۔ تو سوشل میڈیا کو آپ ایزی نہ لیں، اس کو لائٹ نہ لیں، یہ بہت بڑا امتحان ہے اس وقت کے انسان کا۔ اس چیز کو اگر آپ نے پازیٹیو استعمال کر لیا تو آپ سے زیادہ جو ہے نا کوئی سمجھدار انسان کوئی نہیں۔ اگر سوشل میڈیا نے آپ کو استعمال کر لیا تو آپ سے بڑا کوئی بے وقوف انسان کوئی نہیں۔ تو اس لیے جو ہے نا ان چیزوں کا خیال رکھیں۔ جتنے بھی دیندار لوگوں کے، پازیٹیو لوگوں کے، سمجھدار لوگوں کے، علماء کے ان کے یوٹیوب چینل ہیں یا ان کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہیں، ان کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس بات کو آگے پھیلایا کریں تاکہ پازیٹیو بات جو ہے نا دنیا میں پھیلنے میں آپ بھی ذریعہ کے طور پر استعمال ہو جائیں۔ اللہ ہمیں اس کے سمجھ عطا